मरवत किसी और पार्टी को ज्वाइन करने जा रहे हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। जो अगर ये शेर अफजल मरवत किसी पार्टी में गए तो उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोंडे लपाड़े हैं उनका ऐसा नशर करेंगे कि उनको चार चांद क्या दूर दूर तक भी उनको पीछा करेंगे। फिर शेर अफजल मरवत जो उनकी एक पॉपुलैरिटी है, जो अल्लाह ने उन्हें इज्जत दी है, वो फिर ख़त्म हो जाएगी। तो शेर अफजल मरवत को जिस तरह सताया गया, जिस तरह उनके ऊपर जुल्म ढाए गए, जिस तरह उनकी बेतुकीरी की गई, इस तरह की तमाम वो कम बख्तों ने जो किया है, तो मेरा नहीं ख्याल कि शेर अफजल मरवत जो है वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर मियां नवाज शरीफ की पार्टी में जाएं या फिर परवेज़ खटक की पार्टी में जाएं, जिनकी पार्टी में कहा करते थे कि परवेज़ खटक जो कि गन्ना तोड़ने की हैसियत नहीं रखते, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने की बातें कर रहे हैं। एक जगह पे मेरे साथ वो प्रोग्राम में उन्होंने कहा 13 छटाक का आदमी है, उसका कुल वजन उन्होंने कहा 13 छटाक। तो वो बंदा जो है उसने भी पार्टी बना ली है। तो शेर अफजल मरवत जो है रहेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, लेकिन इसी तरह बेतुकीरी उनकी की जाती रही। हो सकता है कि फिर वो मजबूर होकर सियासत भी छोड़ दें। यही है कि वो टांगे की सवारियां बैठाकर पूरे शहर के चक्कर लगाया करेंगे और शहरों में जाके वो इमरान खान की जो है वो बातें पहुंचाएंगे। देखिए, अवाम तो शेर अफजल मरवत के साथ बहुत बड़ी तादाद खड़ी है, जिसकी वजह से ये पार्टी में कुछ इस बुद्धू जो है वो शेर अफजल मरवत को बर्दाश्त नहीं करते, जिसकी वजह से वो बड़ा मायूस होकर अब जो पार्टी के रहनुमा हैं, सलमान अकरम राजा हूँ या दीगर हूँ, उनके खिलाफ हमेशा वो बोलते हुए दिखाई देती हैं। जब इमरान खान साहब बाहर आएंगे तो शेर अफजल मरवत की पार्टी के अंदर क्या हैसियत होगी ये तो खान साहब ही बताएंगे। क्या शेर अफजल आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साहब इकबाल सियाल साहब, तो वो शेर अफजल मरवत की मिमिक्री बहुत अच्छी करते हैं, तो उनसे बात करते हैं कि वो शेर अफजल मरवत को कैसे जानते हैं और वो उनसे मतलब कितने मुतासिर हैं, तो उनसे बात करते हैं। तो आपको उनकी सबसे ज्यादा जो बात है वो कौन सी अच्छी लगती है और किसकी चीज की आप ज्यादा मिमिक्री कर लेते हैं? देखिए, ये जो आपने सवाल किया है, बेसिकली ये शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो शरीफ नफ्स इंसान है, अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत बड़ा दर्जा दिया है। लेकिन शेर अफजल मरवत पिछले कई दिनों से इस वक्त बड़े खफा हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले उन्होंने उनका जीना हराम कर रखा है, लेकिन वो इमरान खान के साथ डट के खड़े हैं। बात ये है कि शेर अफजल मरवत जैसा दिलेर आदमी पार्टी में बड़ी मकाम रखता था, कम वक्तों ने उनका जीना हराम कर दिया। यही शेर अफजल हुआ करता था जो मियां नवाज शरीफ साहब की औलाद को आंगड़ू बांगड़ू शांगड़ू कहा करता था। लेकिन हालात ऐसे बने कि उनको अब शेर अफजल मरवत जो हैं आजकल वो मुस्लिम लीग नून जो है उनके साथ बड़े उनके आजकल ताने बाने मिलते हैं। लेकिन उनकी बड़ी अच्छी राय ये है कि मैंने बड़ी मारे खाई हैं अपने घर को, इस सिलसिले में वो फिनार किया गया। उनकी वो कहते हैं कि मेरे खानदान को नुकसान पहुंचाया गया, बहनोई इनका कत्ल किया गया, बहुत बड़ी कुर्बानी दी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेने वाला नहीं था। उस टाइम से हम जो हैं वो तहरीक इंसाफ की झंडे लेकर आगे बढ़े, मारे खाई, जेलें भुगती, ये सब कुछ किया। लेकिन ये जो पार्टी है इसमें जो बैठे सियासी लोग हैं, सलमान अकरम राजा साहब जैसे, वो उनको आगे नहीं आने देते। वो कहते हैं कि मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम एमएनएज की इलेक्शन कैंपेन्स की हैं, लेकिन उनका फल नहीं मिला। शेर अफजल मरवत का फ्यूचर कैसा देखते जा रहे हैं? देखिए शेर सयाल साहब, मैं अगर शेर अफजल को जितना जानता हूँ, बहुत जज्बाती इंसान है, मेरा भाई है। एक वक्त हुआ था हमारी दोनों में आपस में खफगी हो गई थी, लेकिन हमारे दरमियान सुलह भी हुई। बहुत नेक इंसान है, अच्छा इंसान है, दिल का साफ आदमी है, लेकिन जज्बाती है। अब पार्टी वाले उसे कहते हैं कि अपनी जबान को लगाम दो,
تو وہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ زبان بھی میری ہے مرضی بھی میری ہے، تو میں کیسے زبان بند کروں؟ جب سے شیر افضل مروت صاحب اپنی زبان نہیں بند کرتے تب تک یہ ان کا پارٹی میں پروگرام تو بڑا ہوا ہے۔ اب شیر افضل مروت صاحب کا فیوچر یہی ہے کہ وہ ٹانگے کی سواریاں بٹھا کر پورے شہر کے چکر لگایا کریں گے اور شہروں میں جا کے وہ عمران خان کی جو ہے وہ باتیں پہنچائیں گے۔ دیکھیے عوام تو شیر افضل مروت کے ساتھ بہت بڑی تعداد کھڑی ہے، جس کی وجہ سے یہ پارٹی میں کچھ اس بدھو جو ہیں وہ شیر افضل مروت کو برداشت نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ بڑا مایوس ہو کر اب جو پارٹی کے رہنما ہیں سلمان اکرم راجہ ہوں یا دیگر ہوں ان کے خلاف ہمیشہ وہ بولتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں۔ جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو شیر افضل مروت کی پارٹی کے اندر کیا حیثیت ہوگی یہ تو خان صاحب ہی بتائیں گے۔ کیا شیر افضل مروت کسی اور پارٹی کو جوائن کرنے جا رہے ہیں؟ نہیں، میرا نہیں خیال جو اگر یہ شیر افضل مروت کسی پارٹی میں گئے تو ان کو پاکستان تحریک انصاف کے جو لونڈے لپاڑے ہیں ان کا ایسا نشر کریں گے کہ ان کو چار چاند کیا دور دور تک بھی ان کو پیچھا کریں گے۔ پھر شیر افضل مروت جو ان کی ایک پاپولیرٹی ہے جو اللہ نے انہیں عزت دی ہے وہ پھر ختم ہو جائے گی۔ تو شیر افضل مروت کو جس طرح ستایا گیا، جس طرح ان کے اوپر ظلم ڈھائے گئے، جس طرح ان کی بے توقیری کی گئی، اس طرح کی تمام وہ کم بختوں نے جو کیا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ اب پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر میاں نواز شریف کی پارٹی میں جائیں یا پھر پرویز خٹک کی پارٹی میں جائیں، جن کی پارٹی میں کہا کرتے تھے کہ پرویز خٹک جو کہ گنا توڑنے کی حیثیت نہیں رکھتے وہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کی باتیں کر رہے ہیں۔ ایک جگہ پہ میرے ساتھ وہ پروگرام میں انہوں نے کہا 13 چھٹاک کا آدمی ہے، اس کا کل وزن انہوں نے کہا 13 چھٹاک، تو وہ بندہ جو ہے اس نے بھی پارٹی بنا لی ہے۔ تو شیر افضل مروت جو ہے رہیں گے پاکستان تحریک انصاف میں، لیکن اسی طرح بے توقیری ان کی جاتی رہی، ہو سکتا ہے کہ پھر وہ مجبور ہو کر سیاست بھی چھوڑ دیں۔ لیکن اب تو ان کے پرویز خٹک کے ساتھ تعلقات اچھے ہوئے ہیں۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں شیر افضل مروت نے بڑی جگہوں پہ بڑے لوگوں کے زبان کے ساتھ ٹکرائے، لیکن شیر افضل مروت کو اب آئیڈیا ہو گیا ہے کہ سیاست میں ہر جگہ پہ مار کٹائی پٹائی نہیں ہوتا، تو وہ پھر اس سے تنگ آ گئے ہیں۔ انہوں نے سوچا ہے کہ اب بے توقیری بھی ہو گئی ہے، ہر کسی سے جھگڑا کر لیا، کٹ مار ہو چکی ہے، تو بہتر ہے کہ اب جو ہے وہ کسی سے پنگا نہ لیا جائے۔ اب شیر افضل مروت جو ہیں وہ کسی کے اوپر جن سے ان کی لڑائی ہوئی ان سے جا کے انہوں نے صلح کی ہے، اچھی بات ہے، انہوں نے صلح کر لی۔ کیا پھر وہ سلمان اکرم راجہ سے بھی صلح کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ تو بات شیر افضل مروت سے پوچھی گئی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ میں تو سلمان اکرم راجہ سے صلح نہیں کروں گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں خان صاحب کا مرید ہوں، خان صاحب میرے بڑے محسن ہیں، اور جب خان صاحب بلائیں گے تو میں پہلے اپنے تمام تحفظات رکھوں گا خان صاحب کے آگے، اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ خان صاحب نے اگر کہا کہ پھر پارٹی میں رہنا ہے، اگر انہوں نے کہا نہیں رہنا تو پاؤں کے بل واپس چلے جائیں گے اور سیاست سے کنارہ کشی کریں گے۔ بس